अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। इमरान खान साहब ने अपने सफ़ीरों से बड़ा दबंग ख़िताब किया, बड़ा गुस्से में उन्होंने ख़िताब किया है। इसके साथ ही अफ़गानिस्तान में खाना जंगी शुरू हो चुकी है, और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि राशन कार्ड फलाही रियासत का बाकायदा तौर पर अब इजरा आगाज़ हो चुका है। और इसके साथ मिफ्ताइल जो हैं उन्होंने फ़ौज की हमायत का ऐलान कर दिया। तो बात करता हूँ मैं फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब हैं, उन्होंने आज अपने सफ़ीरों को, जो बैरून मुल्क सफ़ीर है ना पाकिस्तानी, जितने भी सफ़ीर हैं उन सबको बुलाया आज, और उनसे मतलब कि वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब किया, और उनको यूँ कह लें कि एक तरह से उनके स्क्रू टाइट किए हैं। उनकी जो ट्यून ख़राब हुई हुई थी माजी में, जिस तरह वो समझ रहे थे कि हम अफसर शाही हैं, तो अफसर शाही नौकरी है हमारी, हमें तो कोई पूछने वाला नहीं है, हमें तो कुछ कहने वाला नहीं है, हम जो मर्ज़ी करें। और किस तरह उनका लेबर के साथ और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के साथ एटीट्यूड था, उस हवाले से उन्होंने बड़ी डिटेल से और फैक्ट्स एंड फिगर में बात की है। उन्होंने 2-4 कंप्लेन पढ़ के दिखाई जो उनके पास आई हुई थी। सिटीज़न पोर्टल है हमारा एक, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसका इजरा किया था। तो सिटीज़न पोर्टल में जो आई हुई थी ना शिकायत, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुकीम है, जो वहाँ पे कमाने के लिए गए हुए हैं, अपनी फैमिली को छोड़कर, अपने घर बार, अपने बीवी बच्चों को सबको छोड़ के गए हुए हैं, तो उस पर उन्होंने बड़े डिटेल से बात की कि किस तरह से उनको शिकायत मौसूल हुई हैं, और स्टेप बाय स्टेप उन्होंने एक एक शिकायत पढ़ के उनके सामने रखी और उनसे कहा कि ये आप क्या कर रहे हैं, किस तरह से आप डील कर रहे हैं। ये तो मुल्क का एक बहुत अजीम लोग हैं ये, जो अपना घर बार छोड़कर अपने बीवी बच्चों से दूर हैं। एक एक साल तक वो पाकिस्तान अपनी बीवी बच्चों का मुंह नहीं देखते। तो इस तरह उन्होंने उनको स्क्रू टाइट किया, जो जितने भी सफ़ीर हैं। उन्होंने कहा कि ये जो आपका रवैया, ये जो आपका एटीट्यूड है ख़ास तौर पर उन लोगों के साथ, और किस तरह आप उनको नादरा के हवाले से जलील करते हो, पासपोर्ट के हवाले से जलील करते हैं, उनसे पैसे लेते हैं, रिश्वत लेते हैं, और जो पाकिस्तानी बाहर ख़ास तौर पर जो वहाँ पर कैदी हैं उनके साथ किस तरह से गैरों वाला सलूक करते हैं। तो उन्होंने कहा कि इस पर मज़ीद टॉलरेट नहीं किया जाएगा। आपका बिहेवियर ख़ास तौर पर इन अजीम लोगों के साथ, जो मुल्क का सरमाया, जो मुल्क में अच्छी खासी अमाउंट भेजते हैं, उनके साथ इस तरह आपका रवैया अब बिल्कुल टॉलरेट नहीं होगा, ये अब बर्दाश्त नहीं होगा इस तरह का रवैया। तो उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह दिया कि मैं ये मज़ीद ये इस तरह की कोई भी चीज़ जो है ना वो बर्दाश्त नहीं करूँगा। इसके साथ अगर हम बात करें तो अफ़गानिस्तान में जो है ना जी वो खाना जंगी शुरू हो चुकी है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, 1 मई से अमेरिका ने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया था कि वो 1 मई से अमरीकी इनखला शुरू हो जाएगा। वहाँ से अमरीकी जो फ़ौजें हैं वो 1 मई से निकलना शुरू हो जाएंगी। तो उन्होंने बाकायदा तौर पर उनके न्यूज़पेपर में पूरी दुनिया ने इस चीज़ को रिपोर्ट किया, और अमेरिका ने भी अपने न्यूज़पेपर में इस चीज़ को रिपोर्ट किया कि अमेरिका जो है ना अब वो निकल रहा है अफ़गानिस्तान से। उनका मकसद पूरा हो चुका है, तो वो अफ़गानिस्तान से निकल रहा है। तो जैसे ही उन्होंने निकलने का आगाज़ किया, शुरुआत की निकलने की, इसके साथ ही वहाँ पर जो अफ़गान हुकूमत है उसकी और आपस में जो अफ़गान तालिबान हैं उनकी आपस में खाना जंगी शुरू हो चुकी है, और बड़ी अच्छी खासी तादाद में अफ़गान जो हैं हुकूमत के लोग, अफ़गान आर्मी के लोग भी मारे गए हैं। इसके साथ जो अफ़गान तालिबान हैं उनके भी अच्छे खासे लोग मारे गए हैं, और अच्छे खासी जो है ना एक तादाद वहाँ पर खाना जंगी का आलम है, सिविल वार शुरू हो चुकी है। और अभी 2 दिन पहले की रिपोर्ट है कि वहाँ पर जो एक कंधार एयरबेस है, तो वहाँ पर एक एयरबेस है, अमेरिकन एयरबेस थी, इसको अमेरिकन ने कंट्रोल किया हुआ था। तो वहाँ पर जो है ना धमाका हुआ है, अच्छा खासा ब्लास्ट हुआ है। तो वहाँ पर इस चीज़ की ज़िम्मेदारी तो तालिबान ने नहीं ली कि ये तालिबान ने किया या नहीं किया, लेकिन ये बहुत से इंटेलेक्चुअल्स का कहना है, बहुत से जो एनालिस्ट हैं उनका कहना है कि ये अमेरिका की अपनी ही साजिश है वहाँ पर धमाका करना, क्योंकि वहाँ पर बहुत कीमती अमरीकी गाड़ियाँ थी जो अपने जो फ़ौजी हैं ना वो यूज़ करते हैं। ये जंगी ख़ास तौर पर जो जंगी फ़ौजी हैं वो वहाँ वो गाड़ियाँ यूज़ करते हैं और मुख्तलिफ़ इलाकों का विज़िट करते हैं। तो वो उन्होंने उनकी गाड़ियाँ थी, अब वो वापस तो ले जा नहीं सकते थे, ले जाना उनके लिए आसान नहीं था। तो वो उन्होंने कहा कि ना तो हम ये देना देंगे अफ़गान हुकूमत को, अगर अफ़गान हुकूमत को दी तो ये अफ़गान तालिबान उनसे छीन लेंगे और अपने गलत मकसद के लिए उसको यूज़ करेंगे। इसलिए उन्होंने जो है ना ख़ास तौर पर उन गाड़ियों को तबाह करने की कोशिश की, और शो ये करवाया
کہ یہ جو حملہ ہے یہ یا تو افغان طالبان کی طرف سے ہوا یا افغان حکومت کی طرف سے ہوا ہے. اب اس چیز کو ویریفائی تو نہیں کیا جا سکا، کیونکہ اگر طالبان کرتے تو انہوں نے اس چیز کی ذمہ داری لینی تھی، انہوں نے باقاعدہ طور پر کہنا تھا کہ یہ حملہ ہم نے کیا. اگر وہ افغان جو ہے یہ حکومت پر حملہ کرتے ہیں تو اس کی ذمہ داری لیتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا ہے، اور وہاں پر آلریڈی سول وار جاری ہے، وہاں پر سول وار ہو رہی ہے افغان حکومت کے درمیان اور طالبان کے درمیان اچھی خاصی جنگ چھڑ چکی ہے جو رکنے کا نام نہیں لے رہی، وہ اس کی ذمہ داری لیتے ہیں. تو اس کی بھی انہوں نے اگر وہ کرتے تو ذمہ داری لینی تھی. تو یہ بہت سے انٹلیکچوئلس کا کہنا ہے کہ یہ جو حملہ ہوا ہے قندھار ایئر بیس پر تو یہ کروایا تو امریکن نے ہی کروایا. اس کے ساتھ بات کریں تو مفتاح اسماعیل جو ہیں انہوں نے جی آپ ان کا یو ٹرن دیکھیے گا پی ایم ایل این والوں کا. کل تک مریم نواز اور میاں صاحب جو ہے وہی آرمی چیف کو گالیاں دے رہے تھے، وہی ڈی جی آئی ایس آئی کو گالیاں دے رہے تھے کہ آپ کو حساب دینا پڑے گا مہنگائی کا، آپ کو حساب دینا پڑے گا 2018 کے الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی اس کا حساب دینا پڑے گا، آپ اس قوم کے مجرم ہیں. تو وہی لوگ مفتاح اسماعیل جو 249 کراچی میں الیکشن ہارے ہیں پی ایم ایل این کے، انہوں نے درخواست جو دی ہے تو انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ ہمیں جو اعتماد ہے نا وہ صرف اور صرف فوج پہ ہے. اب آپ خود دیکھیے یہ یو ٹرن ہے، یہ کیا ہے، بڑی فنی سی بات لگتی ہے. کل تک آپ فوج کو گالیاں دے رہے تھے اور آپ اسی فوج پر اب اطمینان ظاہر کر رہے ہیں کہ اب الیکشن کمیشن بھی پیچھے ہے، اب الیکشن کمیشن پہ بھی یقین نہیں رہا. وہ یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی دھاندلی کی ہے، اب یقین ہے تو صرف فوج پر یقین ہے. انہوں نے کہا کہ ووٹ جتنے بھی ہیں وہ فوج کے حوالے کیے جائیں، فوج جو ہے نا وہ اس کی ری کاؤنٹنگ کرے تو اس پہ ہمیں یقین ہوگا. اب آپ خود دیکھیے گا کہ ان کا مفاد بیسیکلی ہے کیا، یہ کس وجہ سے. جب زرداری صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ میاں صاحب جو ہیں وہ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو گلے پڑتے ہیں اور جب اقتدار میں نہیں ہوتے تو پاؤں پڑتے ہیں. تو وہی سین اب وہ شو کروا رہے ہیں کہ تھوڑا عرصہ پہلے یہی پی ایم ایل این والے اور فوج کو تنقید کر رہے تھے، گالیاں دے رہے تھے، آج فوج کے پاؤں پڑ رہے ہیں اور اعتماد کا ادارہ، کمپیٹنٹ ادارہ، پروفیشنل ادارہ کی صرف فوج ان کو نظر آ رہا ہے اور کوئی ادارہ ہے ہی نہیں. تو یہاں پر ان کا ڈبل سٹینڈرڈ، ڈبل معیار ان کا دیکھیے گا کہ کس طرح ہے. اس کے ساتھ فلاحی ریاست کا اکثر اوقات پرائم منسٹر عمران خان جو ہیں وہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں اور آپ نے سنا بھی ان کی بہت سی تقاریر میں. تو ابھی جو ہے بہت اچھا ایک انیشیٹو لیا گیا خاص طور پر خیبر پختونخوا میں. انہوں نے ایک راشن کارڈ کا اجرا کر دیا، جو جتنے بھی غریب لوگ ہوں گے، جو مستحق افراد ہوں گے، ان کو باقاعدہ طور پر راشن کارڈ دیا جائے گا. اور صرف یہی نہیں کہ راشن کارڈ دیا جائے گا بلکہ وہ راشن حکومت کی طرف سے ان کے گھر میں پہنچایا جائے گا، نہ کہ وہ راشن کارڈ کا استعمال غلط کیا جائے، پولیٹیکل انفلوئنس ہو. تو وہ اس طرح نہیں ہوگا، اب باقاعدہ اس میں چیک اینڈ بیلنس ہوگا، اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اور وہی راشن کارڈ وہ پوری جو ہے نا غریب عوام تک پہنچایا جائے گا. اور نہ صرف دیا جائے گا بلکہ راشن ان کے گھر تک حکومت کی ذمہ داری ہوگی. جو مستحق افراد ہوں گے تو وہ ان کے گھر تک راشن حکومت کی ذمہ داری ہوگی ان کے گھر تک پہنچایا جائے گا. تو وہاں سے شروعات ہے خیبر پختونخوا سے، اور اسی طرح پورے پاکستان کے صوبوں میں بھی دیا جائے گا اور پورے پاکستان کے تمام شہروں میں بھی اس چیز کا اجرا کیا جائے گا. سو تبدیلی آپ خود دیکھیے گا کہ کتنے بڑے لیول کی آ چکی ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ ہاؤسنگ اسکیم کے بارے میں انہوں نے جو سٹیپ لیا اس کو بھی پورا امپلیمنٹ کیا. اس کے ساتھ ہی اب راشن کارڈ اور موبائل جو انہوں نے چلائی ہے کہ کھانا جو ڈیلیور کرتے ہیں لوگوں کو، جو سڑکوں پہ روڈوں پہ غریب لوگ ہوتے ہیں، جو گھر سے آئے ہوتے ہیں، سٹیزن ہوتے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ کھانا بھی دیا جا رہا ہے. تو اب آپ خود دیکھیے گا، آپ مجھے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا دے کے بتائیے گا کہ یہ جو راشن کارڈ کا، اور دوسرے نمبر پر جو پرائم منسٹر نے خاص طور پر سعودی عرب کے سفیروں کو ان کے سکرو ٹائٹ کیے ہیں کہ ان کو جو شکایات ملی ہیں بیرون ملک پاکستانیوں کی، اور ان کو اوور کم کرنے کے لیے، ان کو دور کرنے کے لیے جو سٹیپ لیا، آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا یہ سٹیپ ٹھیک لیا گیا یا نہیں لیا گیا؟ اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے خیال رکھیے گا ڈھیر سارا، اور اپنے چینل کا بھی مجھے دیجیے گا اجازت. خدا حافظ.